खुदा यीशु मसीह के नाम में आप सबों को सलाम। आए मेरे अज़ीज़ों, चंद लम्हात दुआ करेंगे। खुदा उन बुजुर्ग आसमानी बाप, तेरा शुक्र, तेरी हमद और तेरी सताइश करते हैं खुदा तेरे लोगों ने आज सुबह तेरी परस्तिश की है खुदा सो तेरी मिन्नत करते हैं खुदा, अब तू हमसे बात कर। तू खुदा आज हमें बरकत बख्शना। तेरा कलाम जब खुदा सुनाया जाता है तो तेरी मिन्नत करते हैं खुदा ये हम सबों की ज़िंदगियों में खुदा इस कलाम के वसीला से खुदा एक खुदा नया चेंज आए खुदा ज़िंदगियाँ यकसर तब्दील हो खुदा हम तेरे कलाम के सांचे में यीशु के नाम में ढलना चाहते हैं खुदा ताकि खुदा हमारी ज़िंदगियों से तेरा नाम जलाल पाए। जब तक तेरा कलाम सुना जाता है तेरा रोल को जंबश करता है यीशु मसीह के नाम में, आमीन। आए मेरे अज़ीज़ों, हम खुदा के कलाम में से देखेंगे। ज़बूर है 145 और उसकी 18वीं आयत। मैं भाई शहजाद से दरख्वास्त करूंगा कि वो पढ़ने में रहनुमाई करेंगे। ज़बूर 145 उसकी 18वीं आयत। और खुदावंद के जिंदा कलाम में यूं मरकूम है, खुदावंद उन सब के करीब है जो उससे दुआ करते हैं, यानी उन सब के जो सच्चाई से दुआ करते हैं। आमीन। लिखा है खुदावंद उन सब के करीब है जो उससे दुआ करते हैं, यानी उन सब के जो सच्चाई से दुआ करते हैं। मेरे जो दुआएं सारी दुनिया करती है। वो लोग जो खुदा को उस तरह से नहीं जानते दुआ वो भी करते हैं। आप किसी बुजुर्ग को सड़क क्रॉस करवा दें तो वो भी आपको दुआ दे देता है कि खुदा तेरा भला करे जी। लेकिन लिखा है कि खुदा उन सब के करीब है जो उससे दुआ करते हैं, यानी उन सब के जो सच्चाई से दिल से दुआ करते हैं। खुदा की जो रिक्वायरमेंट है उसके तहत दुआ करते हैं, खुदा उनकी सुन लेता है। आमीन। आए मेरे साथ देखिएगा खुदा का कलाम हमें क्या बताता है। खुदा हमारी दुआओं का जवाब जो है वो एज इट इज भी देता है। जिस तरह से हम दुआ करते हैं खुदा वैसे जवाब देता है, लेकिन बशर्ते कि दुआ जो है वो सच्चाई से की जाए और खुदा के कलाम के मुताबिक हो। खुदा जैसे जैसे उसके लोग कहते हैं खुदा करता है। आमीन। मेरे साथ निकालिएगा पैदाइश की किताब जी, उसका हम देखेंगे 24वां बाब है और उसकी हम 12 ta 14 आयत खुदा के कलाम में से देखेंगे। ये अब्राहम का नौकर था एलीएज़र, उसके ताल्लुक से है। पहली बात तो ये है कि कोई भी आज के दौर में अपने नौकर को इस तरह से कोई जिम्मेदारी नहीं देता, और ना कोई नौकर जो है वो इस तरह से अपने मालकान के साथ लॉयल है, वफादार है। लेकिन हम शुक्र करते हैं कि उस दौर में ऐसे लोग थे। जी भाई मेरा पढ़िएगा। 12वीं आयत से हम तिलावत करेंगे 14वीं आयत तक। और यहाँ यूं लिखा है, और कहा ए खुदावंद मेरे आका अब्राहम के खुदा, मैं तेरी मिन्नत करता हूं कि आज तू मेरा काम बना दे और मेरे आका अब्राहम पर करम कर। देख मैं पानी के चश्मे पर खड़ा हूं और इस शहर के लोगों की बेटियां पानी भरने को आती हैं। सो ऐसा हो कि जिस लड़की से मैं कहूं कि तू जरा अपना घड़ा झुका दे तो मैं पानी पी लूं, और वो कहे कि ले पी और मैं तेरे ऊँटों को भी पिला दूंगी, तो वो वही हो जिससे तूने अपने बंदा इसहाक के लिए ठहराया है, और इसी से मैं समझ लूंगा कि तूने मेरे आका पर करम किया है। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। अब्राहम जब उम्र सीधा हो गया, क्योंकि वो पहले ही उम्र सीधा था, जब खुदा ने इसहाक दिया तब भी वो बुजुर्ग था। लेकिन जब इसहाक की शादी का वक्त आया तो उसने अपने खादिम से कहा कि तू मेरे बाओ-अजदाद के मुल्क में जा। तो उसने कहा कि मैं इसहाक को साथ ले जाऊं। उसने कहा नहीं, तू अकेला ही जा। अगर वहां पर खुदा तेरा काम बनाए तो ठीक, अगर ना बनाए तो तू मेरी कसम से जो है वो जुम्मा बरी है, फिर तू आज़ाद है। लेकिन उसने कहा, उसके अंदर पैशन था, उसके अंदर दर्द था। उसने खुदा के हुजूर दुआ की कि मैं अब उस चश्मे पर खड़ा हूं, और उसने खुदा को कहा कि खुदा अगर तू ऐसे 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 करे तो मैं समझूंगा कि तूने मेरा काम बना दिया है। तूने जो कुछ मेरे आका ने मुझे कहा है वैसा कर दिया है। जो जिम्मेदारी तूने मुझे सौंपी है तू मुझ पर ये करम करके मैं उसे निभा लूं। आमीन। सो ऐसा ही हुआ। उसने खुदा के हुजूर वहां पर दुआ की, तो कहा कि मैं इस चश्मे पर खड़ा हूं, जो लड़की मुझे पानी पिलाए और कहे कि मैं तेरे ऊँटों को भी पिलाती हूं, तो मैं समझ लूंगा कि वही मेरे जो आका के बेटे इसहाक की बीवी है। सो खुदा हमारी दुआओं का वैसे ही जवाब देता है जैसा हम चाहते हैं, लेकिन वो दुआ जो है वो खुदा के हुजूर, खुदा के कलाम के मुताबिक हो। बाद औक़ात हम बहुत सारी दुआएं करते हैं जिनका खुदा के कलाम के साथ जो है कोई वो मेल नहीं होता, वो सुनी नहीं जाती हैं, क्योंकि लिखा है मांगते हो तो नहीं मिलता क्योंकि बुरी नीयत से मांगते हो और अपनी जरूरियात के लिए मांगते हो, अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए मांगते हो।
सो मेरे जो खुदा जो है मुझे और आपको बनाने वाला है, और उसके कलाम में लिखा कि उसने जो मेरी और आपकी सूरत अपनी हथेली पर खोद रखी है। खुदा बिल्कुल वाकिफ है मेरी और आपकी तमाम तर जरूरियात से। सो हमें मांगने का ढंग नहीं आता, जिसकी वजह से हम कई दफा रह जाते हैं। पर गलत तो नहीं कह रहा मैं। सो अगर हम खुदा के कलाम के मुताबिक मांगे, लिखा है कि खुदा उन सब के करीब है जो उससे दुआ करते हैं, यानी उन सब के जो सच्चाई से दुआ करते हैं। मेरी जो सच्चाई ऐसी चीज है कि सच्चाई जो है वो आपको डिलीवरेंस देती है, रिहाई देती है। सच्चाई से आपके बंधन टूट जाते हैं, आप जुओं के नीचे से, लांतों के नीचे से, कर्ज के नीचे से निकल जाते हैं। यीशु ने भी कहा कि मैं तुम्हें मुजरिम ठहराने नहीं आया जी, लेकिन मेरा कलाम जो है वो तुम्हें, अगर तुम सच्चाई से वाकिफ होगे तो सच्चाई तुम्हें आजाद। अगर आप सच्चाई के कलाम को भी सुनते हैं तो आप आजाद हो जाते हैं। अगर आप दुआ भी सच्चाई से करते हैं तो खुदा आपको रिहाई बख्शता है। एलिया ने बड़ी खूबसूरत दुआ की, वो छोटी सी दुआ। बाल के नबियों के ताल्लुक से लिखा है कि वो सारा दिन चलाते रहे और एलिया उनको चढ़ाता रहा कि और जोर से पुकारो, शायद तुम्हारा खुदा सफर में ना हो, शायद तुम्हारा खुदा सो ना रहा हो। लेकिन लिखा है कि उन्होंने शोर किया, अपने आप को नस्त्रों से घायल किया, लेकिन कोई आवाज नहीं आई। एलिया ने क्या, बस भी हूं, मेरी बारी, शाम पै गई है, अब मेरी बारी है। तुमने पुकारा, सुबह से अपने खुदा को तुम बुला रहे हो, लेकिन कोई आंसर नहीं है। उसे कहा था कि जिसका खुदा जो है वो आग से जवाब दे वही खुदा है। फिर उसने सिर्फ 1 मिनट की दुआ है, चंद अल्फाज है, उसने कहा कि खुदा आज लोग जान जाएं कि इस्राएल में एक खुदा है और मैं तेरा बंदा हूं। सो अब तू आसमान से आग को नाजिल कर। और आग आई मेरे जिजो, और वो जो खाई में पानी था उसको भी चट कर लिया, उस कुर्बानी को भी चट कर लिया, लकड़ियां भी जल गई। और फिर एलिया ने कहा कि इन झूठे नबियों को पकड़ लो। मेरे जिजो, दुआ के अंदर सच्चाई होना बहुत ज़रूरी है। दुआ खुदा के कलाम के मुताबिक की जाना बहुत ज़रूरी है। आज बहुत सारी जगहों पर लोग दुआएं करते हैं, अच्छा बाजी इसी कल भी आवांगे, परसों भी आवांगे, 3-3 4-4 दिन बदरू नहीं निकल रही। जो शख्स पोजेस है या बदरू गिरफ्तार है वो आजाद नहीं हो रहा, पादरी गेड़े ते गेड़ा लाई जा रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा। लेकिन क्राइस्ट सिर्फ हुक्म देता था। आमीन। लिखा, शागिर्दों ने कहा कि ये हमसे तो नहीं निकलती। यीशु ने कहा कि कदम मैं कब तक तुम्हारे साथ रहूंगा। और यीशु ने उसको हुक्म दिया और बदरू जो है लड़के को छोड़कर चली गई। उसके बाप ने कहा कि अगर तू कर सकता है, तो यीशु ने कहा कि क्या तू कर सकता है? उसने कहा फिर खुदा मेरी कामित कादी का भी इलाज कर दे। सो क्राइस्ट हुक्म देता था तो हो जाता था। खुदा के कलाम में लिखा है कि उसने कहा कि जब तक तुम्हें कुव्वत का लिबास ना मिले तुम ठहरे रहो। रूल कुछ आज मेरे जिलो वही काम करता है मेरे और आपके वसीला से जो क्राइस्ट करता था। आमीन। सो जरूरत यह है कि हमारी दुआओं में सच्चाई होनी चाहिए। हम घबरा जाते हैं, बेदिल हो जाते हैं, ईमान में कमजोर हो जाते हैं, तो फिर खुदा काम नहीं कर पाता। लेकिन हमें अपने ईमान को भी इंक्रीज करना है, अपने आप को खुदा के कलाम के साथ मुंसलिक करने की जरूरत है। हमें खुदा के हाथ के नीचे रहने की जरूरत है और खुदा के साथ टाइम स्पेंड करने की जरूरत है। दुआ ऐसी चीज है, अभी हम चर्च में बैठे हैं, बुशारती इबादत हमें बहुत अच्छी लगती है। सेमिनार अटेंड करने से मरी भी चले जाने 700 पार के, सारा दिन सेमिनार भी अटेंड कर लेते हैं, 4-4 घंटे की टीचिंग भी ले लेते हैं। लेकिन जो इंडिविजुअली पर्सनल प्रेयर है, ये सबसे मुश्किल काम है। और इसी के वसीला से जो है वो बंधन टूटते हैं, इसी के वसीला से रिहाई आती है, इसी के वसीला से खुदा के नाम को जलाल मिलता है। वही नहीं होती सर तो, लेकिन खुदा चाहता है कि हम उसके साथ वक्त गुजारें। पास साहब के पास आना, 4 गीत गाने, घर चले जाना, कलाम सुनना बहुत अच्छा है, लेकिन मेरे जीजोस के साथ साथ हमारा जो पर्सनल रिलेशन है वो खुदा के साथ होना सबसे जरूरी है। ये दुआ जो है मास्टर की है। जब आप इसे लगाएंगे तो फिर आपको जवाब मिलने शुरू होंगे, फिर बंधन टूटना शुरू होंगे, फिर लोग रिहाई पाएंगे, फिर खुदा के नाम को जलाल मिलेगा। आमीन। मेरे साथ एक हवाला निकालिएगा, सलातीन की किताब, दूसरा सलातीन है और उसका 6वां बाब। हम उसकी 15वीं आयत से पढ़ेंगे, हम इसे रुक रुक के पढ़ेंगे, जरा 19वीं आयत तक देखेंगे। यहाँ पे भी एक दुआ की गई है, 6वां बाब है और उसकी 15वीं आयत से। जी सर।
और जब उस मर्द खुदा का खादिम सुबह को उठकर बाहर निकला तो देखा कि एक लश्कर मुआ घोड़ों और रथों के शहर के चौगिर्द है। सो उस खादिम ने जाकर उससे कहा, हाय ऐ मेरे मालिक, हम क्या करें? आमीन। लिखा है कि उस मर्द खुदा का खादिम जब सुबह उठा, उसने देखा कि शहर को पूरी तरह से घेरा डाला हुआ, फिर घबरा गया, हाय मेरे मालिक, हम क्या करें? क्योंकि मेरे जीरो जहाजी न उस तरह से ईमानदार था, ना वो मर्द ईमान था जी। जब वो शरीमी औरत का बेटा मर गया तब एलीशा ने इसको भेजा था कि जहाजी तू जा, क्योंकि जहाजी का ना दुआया लेवल वो था, ना उसका ईमान वैसा था, कुछ भी नहीं हुआ। सो अब भी उसने अंदर आकर घबरा पाता है एलीशा ने, हाय मेरे मालिक, अब क्या होगा? हमें तो चारों तरफ से घेरा हुआ है, अब हम बाहर नहीं निकल सकते, अब हम इस कोठरी में ही महदूद होकर रह जाएंगे, अब हम क्या करें? लेकिन मेरे जो एलीशा जानता था कि वो जिस खुदा का पैरोकार है, जिसका मानने वाला है, वो बड़ा है। उसका हाथ जब जुम्बिश करता है तो दुश्मन जो है वो एक रास्ते से आते हैं तो 7-7 रास्तों से भागते हैं। खुदा का कलाम हमें यही बताता है। लेकिन जहाजी को इस तरह से इस बात का तजुर्बा नहीं था जी। पढ़े जरा भाई आगे। उसने जवाब दिया, खौफ न कर, क्योंकि हमारे साथ वाले उनके साथ वालों से ज्यादा हैं। उसने आके एकदम अफरा तफरी जी माहौल अंदर क्रिएट किया, लेकिन एलीशा ने उसे कहा कि खौफ ना कर, क्योंकि हमारे साथ वाले उनके साथ वालों से ज्यादा हैं। एलीशा जानता था कि खुदा जो है वो रब्बुल अफ़वाज है। अगर एक मुल्क की फौजों ने हमें घेरा है तो यीशु ने कहा कि अगर मैं चाहूं तो मैं 12 तमन फौज फरिश्तों की मंगवा सकता हूं। लेकिन क्राइस्ट ये करने नहीं आया था। अगर 12 तमन आ जाते तो आज मैं और आप यहाँ ना बैठे होते। क्राइस्ट अपनी जान देने आया था, मुझे और आपको छुड़ाने आया था। सो एलीशा इस बात को जानता था कि वो जिस खुदा की इबादत करता है वो रब्बुल अफ़वाज है, वो लश्करों का रब है, वो फरमाएगा तो हो जाएगा। आमीन जी। भैया आगे बढ़े जरा। और एलीशा ने दुआ की और कहा, ऐ खुदावंद उसकी आंखें खोल दे ताकि वो देख सके। तब खुदावंद ने उस जवान की आंखें खोल दी और उसने जो निगाह की तो देखा कि एलीशा के गिरदा गिर्द का पहाड़ आतशी घोड़ों और रथों से भरा है। और जब वो उसकी तरफ आने लगे तो एलीशा ने खुदावंद से दुआ की और कहा, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ, इन लोगों को अंधा कर दे। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। लिखा है पहले एलीशा ने दुआ की कि खुदा इसकी आंखें खोल दे। एलीशा ने उत्थे ही खलोते खलोते 2 ऑपरेशन किए, एक खराब करता एक ठीक करता है नहीं। उसने वहां दुआ की कि खुदा इसकी आंखें खोल दे। और जब उसकी आंखें खोली तो उसने देखा कि एलीशा के जो पहाड़ है वो गिरदा गिर्द जो है आछी रथों और घोड़ों से घिरा हुआ है। उस फौज को जो उनके अगेंस्ट आए थे खुदा की फौज ने घेरा हुआ है, आछी रथ हैं। और फिर एलीशा ने दुआ की कि खुदा इनको अंधा कर दे। मेरे जीरो क्या बात है। एलिया भी दुआ करता था और खुदा के कलाम बताता है, लिखा कि वो हमारा हम तबीयत इंसान था। एलिया भी वही रोटी खांदा सी, सब कुछ वैसे ही था, एलीशा भी वैसे ही था। आज क्या है? क्योंकि मेरे जीरो दुआ में जो है वो सच्चाई की कमी है। दुआ की जो हमारी डायरेक्शन है, जो सिमत है वो दुरुस्त नहीं है, जिसकी वजह से दुआएं जो है वो रुक जाती हैं। तुम वैसी दुआएं नहीं करते कि जो आलम वाला तक जाए। छत नहीं लगनी आजकल साड़ी दुआ में, क्योंकि दुआ के अंदर वो उस तरह से पैशन नहीं है, वो जोर नहीं है, वैसी कम्युनिकेशन खुदा उनके साथ नहीं है, हमारी वैसा राब्ता नहीं है। बड़ा फख्र होता है हमारी अगर किसी बड़े बंदे से बातचीत है, हमें पता है कि यार हम उसे कॉल करेंगे तो हमारा काम बन जाएगा। भाई अरुण शाह और एक और भाई थे, उन्होंने एक चश्मे का कार्ड ही दिखा दिया तो पुलिस वाले ने चश्मे का कार्ड लेकर उन्होंने छड़ता ऑफिस का, क्योंकि उससे भी नहीं पता था कि ये क्या है। इसलिए कई दफा हम ऐसी दुआएं कर रहे होते हैं, सानू आप नहीं पता होता है ऐसी दुआवां की कर रहे हैं, तो सुनिया नहीं जानिया। अगर पुलिस वाले को पता होता कि ये कुछ सरकारी महकमा नहीं है, ये गवर्नमेंट के अंदर इदारा नहीं है, तो उन्होंने तंग करना सी। सो मेरे चीज़ों पता होना बहुत जरूरी है कि हम किससे दुआ कर रहे हैं। कई दफा हम गलत जगह पर गलत माबूद से या खुदा उनसे हटकर किसी और से मांग रहे होते हैं, तो फिर हमें मिलता नहीं है। कई दफा हम मांग खुदा से रहे होते हैं और मांग ठीक नहीं रहते तो भी हमें मिलता नहीं है। सो एलीशा ने जहाजी को कहा कि खौफ ना कर, कुछ नहीं होता। भाई आगे पढ़े जरा कि उसने एलीशा ने फिर खुदा से दुआ की कि इन्हें अंधा कर दे। आगे पढ़े, लोगों को अंधा कर दे। सो उसने जैसा एलीशा ने कहा था उनको अंधा कर दिया। आमीन।
جیسا علیشا نے کہا تھا ان کو اندھا کر دیا. اور آپ اس پیسج کو گھر جا کے پڑھیے گا, وہاں لکھا کہ یہ جس ملک کی فوج آئی تھی وہاں کے بادشاہ نے کہا کہ ساڑی خبریں لے کر کر کون رہا ہے, کون بتاتا ہے. ہم جو بند کمرے میں بات کرتے ہیں یا ہماری جو بھی ڈسکشنز ہیں یہ باہر کیسے جا رہی ہیں. میں کہا بندہ لبو, میں نے کہا یہ بندہ پولیس ہے گجے. پھر آپ جو کچھ اپنی خلوت خانے میں بات کرتے ہیں اسے خدا بتا دیتا ہے. سو میرے جو علیشا نے دعا کی, میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ دعا جو ہے اثر رکھتی ہے, لیکن دعا کرنے والے دے اندر بھی کچھ ہوئے, اس کا ریلیشن جو ہے وہ خدا کے ساتھ ہو. آخری ایک حوالہ ہم دیکھیں گے رسولوں کے اعمال میں لکھا ہے کہ نکالی کا ذرا اعمال 12واں باب, اس کی ذرا پہلی آیت پڑھیں گے بھائی. یہ دفعہ نا ہم لوگوں کی نظر میں مقبول ہونے کے لیے نا الٹے الٹے کام بھی کرتے ہیں. ایسے وہ ہے آپ جی پڑھنا ذرا پہلی آیت. تو قریباً اسی وقت ہیرودیس بادشاہ نے ستانے کے لیے کلیسیا میں سے بعض پر ہاتھ ڈالا اور یوحنا کے بھائی یعقوب کو تلوار سے قتل کیا. آمین. لکھا ہے اسی وقت کلیسیا کو ستانے کے لیے بعض پر ہاتھ ڈالا اور یوحنا کے بھائی یعقوب کو تلوار سے قتل کروایا. اس سے کیا ہوا کہ انہیں بڑی بلے بلے ہو گئی کہ یار یہ تو خدا کے لوگوں کو ستا رہا ہے. تھوڑا سا آگے پڑھیں بھائی. جب دیکھا کہ یہ بات یہودیوں کو پسند آئی تو پطرس کو بھی گرفتار کر لیا, اور یہ عید فطیر کے دن تھے, اور اس کو پکڑ کر قید کیا اور نگہبانی کے لیے 4 سپاہیوں کے 4 پہروں میں رکھا, اس ارادے سے کہ فسح کے بعد اس کو لوگوں کے سامنے پیش کرے. بس قید خانے میں تو پطرس کی نگہبانی ہو رہی تھی, مگر کلیسیا اس کے لیے بدل و جان خدا سے دعا کر رہی تھی. آمین. اس نے کہا کہ یہودی کافی خوش ہو گئے ہیں یعقوب کی موت سے, اے ان کو نوا کام کریے. پھر اس نے پطرس پر بھی ہاتھ ڈال دیا اور لکھا کہ وہ تو دو پیروداروں کے درمیان بدا سو رہا تھا, کوٹھڑی میں تھا اندر والی, پچھلے اندر انہوں نے ڈاکتا انہوں نے لے جا کے جہاں تک کسی کی رسائی نہ ہو سکتا ہے کہ وہاں دھوپ بھی نہ آتی ہو, جتنی اس کو سیکیورٹی ٹائٹ میں رکھا ہوا تھا. لیکن خدا کا کلام بتاتا ہے کہ پطرس کی تو پہرے داروں کے ساتھ نگہبانی ہو رہی تھی, پر کلیسیا اس کے لیے بادل و جان دعا کر رہی تھی. میرے جو حالات کتنے بھی آپ کے اگینسٹ ہو جائیں, حالات آپ کے خلاف ہیں, آپ کے اپنے آپ کے خلاف ہیں, بیماریوں نے آپ کو پوری طور سے جو ہے وہ چت کر لیا ہے, لیکن دعا ایسا آلہ ہے کہ جس کے وسیلہ سے آپ پھر کھڑے ہوں گے. خدا پھر آپ کو ان تمام چیزوں پر جو ہے وہ غلبہ بخش دے گا, کیونکہ دعا کے اندر اثر ہے. لیکن آپ دعا کرنے والے ہوں. اس سٹوری کو اگر آپ آگے پڑھتے جائیں تو لکھا کہ فرشتہ آ گیا اس کوٹھڑی میں, باہر بھی پہرے دار پہرا دے رہے ہیں اور 2 پہرے داروں کے ساتھ اس کو باندھا ہوا ہے زنجیروں کے ساتھ. لیکن فرشتہ کوٹھڑی میں آیا, اس نے پطرس کی پسلی پر ہاتھ مار کر اسے جگایا. تو پطرس اٹھ, اس نے کہا کہ اپنا کرتا پینٹ چوگا تیاری پھاڑ. لکھا کہ جیل خانہ کا دروازہ کھل گیا. پھر شہر سے باہر پطرس کو خود بھی یقین نہیں ہو رہا, وہ سمجھ رہا کہ شاید میں خواب دیکھ رہا ہوں, رویا دیکھ رہا ہوں. پھر پھاٹک ان کے لیے کھل گیا اور پھر وہ اس جگہ پر پہنچا جہاں پر وہ دعا کر رہے تھے. پھر اس نے جا کے ہونا تھا بوا کھڑکایا, چلو بھی بات کرو تاڑی سنے گی, اٹھو جی. لکھا ہے کلونڈی سے دیکھنے آئی اور وہ اس قدر ایکسائٹیڈ ہوئی, انہیں بوا نہیں کھولیا. اس نے جا کے بتایا کہ پطرس آ گیا. انہوں نے کہا کہ آپ تو دیوانی ہے, کیسی باتیں کر رہی ہیں. لیکن لکھا کہ وہ یقین سے کہتی رہی کہ وہ پطرس ہی ہے. پطرس نے لکھا کہ انہیں اشارے سے بتایا اور وہاں سے چلا گیا. سو جب آپ کسی کے لیے دعا کریں گے تو میرے عزیزو یقیناً خدا کام کرے گا. خدا اپنے ہاتھ کو جنبش دے گا, لیکن دعا کرنے کی ضرورت ہے. حنا نے دعا کی. حنا کی تو دعا ایسی تھی کہ ایلی کو بھی نہیں سمجھ آ رہی تھی. لکھا ہے کہ اس کے فقط ہونٹ ہلتے تھے, آواز بھی نہیں سی نکل رہی. ایلی نے کہا کہ تو نے کوئی نشے آور چیز پی ہے شاید, تو کیا کر رہی ہے؟ اس نے کہا نہیں میرے مالک, میں نے تو اپنا دل انڈیلا ہے. ہم ایسی دعا نہیں کرتے کہ دل انڈیلا ہے, ایسی گھڑی ویکھتے رہنے. پہلے ہاتھ چوک دینے, ہاں جی 1 گھنٹہ دعا کریں گے, پھر ہر 7 منٹ بعد گھڑی ویکھی تھی. خداوند چاہتا ہے کہ ہم اتنے محب ہو جائے کہ ہمیں پتہ ہی نہ ہو. جب ہم اپنے عزیز و قارب میں یا اپنے لنگوٹیاں جی بھائی یہ تو سانو وقت دا پتہ نہیں, احساس ہی نہیں ہوتا. وہی 12 بج گئے. لیکن جب ہم خداوند کے ساتھ بیٹھتے ہیں, میرے عزیز و خداوند سے دوستی کریں, خداوند کو اپنا بیسٹ فرینڈ بنا لیں, پھر وقت کی قید نہیں رہے گی ہمارے اور خدا کے درمیان میں. اور جب پھر ہم دعا کریں گے تو پھر وہ دعائیں جو ہیں وہ باثر ہوں گی اور خداوند ہمیں برکت دے گا. گاڈ بلیس یو. آئیے میرے عزیزو اس خوبصورت
کلام کے لیے خداوند کی شکر گزاری کریں۔ خداوند ہمارا دل شکر گزاری سے بھرا ہے آج کے دن کے لیے کہ ہم نے ایک مرتبہ پھر یہ بات سیکھی کہ جب ہم تیری حضوری میں جھکیں گے، جب ہم تیرے ساتھ اپنا ایک اسٹرانگ ریلیشن شپ بلڈ کریں گے، جب ہم سچائی سے دعا کریں گے، جب ہم تیرے کلام کے مطابق دعا کریں گے، تو تیرے قدرت والے کام ہماری زندگی میں ظاہر ہوں گے، اور ہماری دعاؤں سے بہت سے لوگ چھڑائے جائیں گے، ہماری دعاؤں سے بہت سے لوگ قید سے آزاد ہو سکتے ہیں، ہماری دعاؤں سے بہت سے لوگوں کی آنکھیں کھل سکتی ہیں، اور ہماری دعا سے بہت سے وہ لوگ جو ہمیں نقصان پہنچانا چاہتے ہیں خدا انہیں ہمارے لیے بے ضرر بنا دے گا، لیکن یہ اس وقت ہوگا جب ہم دعا کریں۔ اے خداوند، آج کے اس کلام کے لیے ہم تیرا شکر کرتے ہیں، تیرے خادم کے لیے شکر گزار ہیں جس نے بڑے اچھے طریقے سے آج اس بات کو بڑی سادگی سے ہم تک پہنچایا، جس سے ہمارے اندر ایک تحریک پیدا ہوئی کہ ہم اپنے آپ کو دعا میں جھکائیں۔ اور یہ کوئی ایسا میٹر نہیں کہ اس کے لیے ہمیں کوئی ڈپلوما حاصل کرنا پڑے گا یا ہمیں کوئی بہت بڑی ڈگری لینی پڑے گی پھر کہیں ہمیں یہ لیول ملے گا کہ ہم دعا کریں، بلکہ یہ ایک سادہ آدمی جو بالکل ان پڑھ اور ناواقف آدمی ہے وہ بھی خدا کے حضور جھک سکتا ہے۔ خدا ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو ہماری لیاقت نہیں دیکھتا، تو ہماری صلاحیت نہیں دیکھتا، بلکہ تو ہمارے دل کا ارادہ دیکھتا ہے۔ تو خدا ہماری اس محبت کو دیکھتا ہے، تو ہمارے اس ایمان کو دیکھتا ہے جس کو لے کر ہم تیرے پاس آتے ہیں، اور خداوند تو ہم پر ترس کھاتا ہے، تو ہم پر اپنے رحم کو ظاہر کرتا ہے، اور تو خداوند ہمارے بندروں کو کھول دیتا ہے۔ آج ہم دعا کرتے ہیں یسوع مسیح کے نام سے ہماری لائف پر وہ تمام بندھن جو ہمیں مسیح میں آگے نہیں بڑھنے دیتے یسوع کے نام سے بریک ہو جائیں، یسوع کے نام سے بریک ہو جائے ہماری لائف سے، اور خداوند ہم اس سال میں ایک زبردست دعائیا مومنٹم بنا سکیں، اور جیسا بھائی نے بتایا کہ ہم کھڑی نہ دیکھیں بلکہ ہم تجھے دیکھیں، ہم کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہیں تاکہ اس سے برکت پاتے رہیں، اور ہمارا بس یہی دل کرے کہ ہم بیٹھے ہی رہیں، ہم نے نہیں اٹھنا۔ خدا میں یہ بھی بات کرنا چاہتا ہوں، جب لوگ ہم سے ملتے ہیں خداوند تو وہ ہمیں تفصیلاً بتانے کی کوشش کرتے ہیں، بھائی صاحب بس ایک منٹ میری بات سن لیں، پھر اس کے بعد آپ دعا کرنا، یہ میری سن لیں بات، اور وہ کرتے کرتے 15-20 منٹ ہمیں بتاتے رہتے ہیں، لیکن وہ گھر جا کے سو جاتے ہیں، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ جی ہم سے دعا نہیں ہو پا رہی، ہمیں بتانے سے انہیں لگتا ہے کہ ہمارا دل ہلکا ہو گیا ہے، اب خدا کے خادم کو ہم نے بتا دیا تو اب معاملہ ٹھیک ہو جائے گا، لیکن اصل میں ایسی بات نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ ہم اپنے مدعے تجھے بتائیں، ہم تجھ سے بات کریں، جیسے ہم خادم کو روک روک کر اس کو بتا رہے ہیں کہ یہ بھی سن لیں ایک منٹ میری بات، پھر آپ آگے اس کے بعد دعا کرنا، اور پھر وہ کرتے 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 اتنا لمبا کر دیتے ہیں، اور جب وہ دعا کروا کے چلے جاتے ہیں تو ان کے ذہن میں یہ خیال ہوتا ہے کہ میں نے تفصیلاً خدا کے خادم سے بات کی ہے، جبکہ ہم لوگوں کو یہ سکھا رہے ہیں کہ آپ تفصیلاً خدا سے بات کریں، اور جب آپ تفصیلاً خدا سے بات کریں گے، ہم خدا سے بات کریں گے، خدا کام کرے گا۔ اے خداوند ہمیں برکت دے، آج ہم برکت لینے کے لیے آئے، جیسے یبیس نے یہ دعا کی تھی کہ تو مجھے واقعی برکت دے، ہم بھی خداوند آج اس سے منت کرتے ہیں ہمیں واقعی برکت دے، ہمیں اپنے حضور جھکنے کا فضل دے۔ ہم کب تک یہ کہتے رہیں گے کہ ہاں اب میں دعا کیا کروں گی، ہاں میں دعا کروں گا؟ خداوند ہمیں زور دے، ہمیں طاقت دے، ہمیں ہمت دے، ہمارے گھٹنوں کو تر و تازہ کر تاکہ خداوند ہم اپنے گھٹنوں کو تیرے حضور ٹکا سکیں، ہم تیرے حضور جھک سکیں، ہم تیرے حضور آنسو بہا سکیں، ہم خدا اپنے عزیزوں کے لیے، اپنے پیاروں کے لیے، اپنے محبت کرنے والوں کے لیے، اپنے نفرت کرنے والوں کے لیے، اپنی کلیسیا کے لیے، اپنی قوم کے لیے، اپنے خاندان کے لوگوں کے لیے، اپنے ملک کے لیے، اور اس دنیا کے اندر جو لوگ مشکل کے اندر پھنسے ہوئے ہیں، جو تیرے خادم تیرا کلام سنا رہے ہیں، صحراؤں کے اندر جا کر، وادیوں میں جا کر، پہاڑوں پر، عجیب و غریب موسم کے اندر، سردی کے اندر، گرمی کے اندر، اور ایسے حالات کے اندر جہاں کوئی ضروریات زندگی میسر نہیں، پھر بھی وہ جا کر تیرے کلام کو پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں اور اپنی جان تک گنوا دیتے ہیں، ان سب کے لیے ہمارے دل شکر گزاری سے بھرے ہیں۔ ہم ان کو دل سے خدا دعائیں خیر دیتے ہیں جو مشکلیں اٹھا کر تیرے کلام کو لوگوں تک پہنچا رہے ہیں، ان کی مدد کر، ان کی حفاظت کر۔ اگر ان میں سے قید کیے ہوئے لوگ ہیں تو ان کو چھڑا لے یسوع کے نام سے۔ اگر انہیں ستایا جا رہا ہے، انہیں مارا جا رہا ہے، انہیں ڈرایا جا رہا ہے، انہیں دھمکایا جا رہا ہے، تو خداوند تو ان کے لیے کھڑا، اور خدا دشمن کو ان کے اگینسٹ پسپا کر، اور اپنے کلام کو ان کی زندگی کے وسیلے سے خدا تو پھیلاتا چلا جا۔ ہم تیرے حضور دعا کرتے ہیں، ہم اپنی ساری ٹیم کے لیے دعا کرتے ہیں کہ خدا ہم جہاں جہاں عبادات کر رہے ہیں ان دنوں میں، وہاں تیری قدرت غیر معمولی طور پر ظاہر ہو۔ ایسا نہ ہو کہ بس ہم روایتی طور پر جائیں، 3 گیت گائیں، 2-4 دعائیں کریں، کلام سنائیں، کھانا کھائیں، گھر آ جائیں، بلکہ خدا ہماری یہ عبادتیں جو لوگوں کے گھروں میں ہم ان دنوں کر رہے ہیں، خدا یہ واقعی لوگوں کے ذہنوں کو بدلیں، لوگوں کے دلوں کو ہٹ کریں یہ کلام، اور خدا لوگ ایمان میں اٹھ کھڑا ہوں، اور خدا اس سال ہم سب مل کر کچھ فرق کر دکھائیں، کچھ ایسا کام کر دکھائیں جس سے تیرا جلال ظاہر۔ ہم سب دعا کے لیے جھک جائیں، ہمارے گھرانوں کو دعا کے لیے ایکٹیویٹ کر،
یسوع کے زندہ قادر ابدی اور جلالی نام کے وسیلے سے آمین.